अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामाज मास्टर। वीवर्स, ड्रामा सीरियल मैं अगर चुप हूँ कि आने वाली एक 7 और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाता है सैरिश को अब घर से निकलना ही पड़ रहा है। उसने जितनी कोशिश की कि वो ईमान का घर खराब कर सके, लेकिन उसने अपना घर खराब नहीं होने दिया। उसको मान था अपने आहत पर, उसने अपने आहत का मान टूटने नहीं दिया, क्योंकि आहत पहले ही उसको गुनहगार साबित कर चुका था। लेकिन उसने साबित कर दिया कि वो कितनी अच्छी बीवी है, कितनी अच्छी बेटी है और कितनी अच्छी बहन है। वो हर आजमाइश में पूरी उतरी है, हर इम्तिहान पास किया है उसने सैरिश को घर से बाहर निकाल दिया, इसलिए क्योंकि वह जानती थी कि आहत बेगुनाह है जबकि सैरिश गुनहगार है। उसने उस वक्त अपनी बहन का यकीन ना करके बहुत अच्छा काम किया और आहत की बात का यकीन कर लिया। आहत भी अपनी नज़रों में शर्मिंदा हो गया कि जब ईमान माफ़ियाँ मांगती थी, कहती थी कि मैंने कुछ नहीं किया, गिड़गिड़ाती थी, रोती थी कि मैंने कुछ नहीं किया, और उसके बावजूद भी माफ़ियाँ मांगती थी। कुछ ना करके भी फिर भी मैंने उसको माफ़ नहीं किया था, उल्टा उसका सज़ा दी, उसको घर से निकाल दिया, उस पर तरह तरह के घटिया इल्ज़ामात लगाए। ज़ीशान जो कि ईमान से मोहब्बत तो करता था, लेकिन उनकी तलाक के बाद ज़ीशान का और ईमान का ऐसा कोई ताल्लुक़ नहीं था। फिर भी आहद ने उनके ताल्लुक़ पर उंगली उठाई, उन पर बातें की और ईमान का दिल दुखाया। ये सब कुछ जब देखता है आहद कि ईमान मेरे साथ कितनी अच्छी है, उसने एक दफ़ा कहने पर मेरी बात का यकीन कर लिया और अपनी बहन को घर से निकाल दिया। ये सब देख कर आहद बहुत शर्मिंदा होता है, सर पकड़ के बैठ जाता है, ईमान के हाथ पकड़ता है, उससे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता है कि ईमान मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे तुम्हारी बात का यकीन करना चाहिए था। मुझे आती कहता रहा कि ये लड़की अच्छी नहीं है, ये सबको फंसा रही है, आप इससे बच के रहिएगा, लेकिन मैंने उसकी बात का यकीन नहीं किया। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ सैरिश की बात का यकीन किया। उसने पता नहीं क्या जादू कर दिया था मेरे पे, जो मुझे कोई और नज़र ही नहीं आ रहा था। लेकिन तुमने सारी गलतफहमियां दूर कर दी, सब रिश्ते मजबूत कर दिए, सिर्फ अपनी इन हौसला की वजह से। अगर तुम इस तरह हौसला ना दिखाती, तुम भी तंग पड़ जाती, तो शायद मैं ये सब ना कर पाता और मैं मज़ीद सैरिश के जाल में फंसता चला जाता। ईमान आहद के हाथ पकड़ के उससे कहती है कि आपको माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जान चुकी थी कि ये सारा किया धरा सैरिश का है, लेकिन फिर भी मैं चुप थी। मैं सिर्फ ये देखना चाहती थी कि वो किस हद से तक गिरेगी, लेकिन उसने अपनी सारी हदें पार कर दी और अब यही सही वक्त है कि वो इस घर से चली जाए। फिर दिखाया जाएगा कि सैरिश रोती धोती हुई वापस अपने ताए की तरफ चली जाती है और वहाँ पर जाकर एक कमरे में बंद हो जाती है। शिफा उसके पास आएगी और कहेगी कि तुम्हें तुम्हारे अंजाम की सज़ा मिल गई है, या फिर तुम्हें अभी और कोई चाल चलनी है, अभी कोई और जाल बिछाना है जिसकी वजह से तुम दूसरों की ज़िंदगी को ख़राब कर सको। बता दो, अगर तुम्हारा कोई ऐसा इरादा है तो तुम्हें हम पहले ही कोई इंतज़ाम कर दें ताकि तुम हमारी ज़िंदगियों में जहर ना घोल सको। जिस पर सैरिश शिफा को धक्के देकर अपने कमरे से बाहर निकाल देती है और कहती है कि आज के बाद मेरे पास आकर इस तरह की फजूल बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। शिफा कहती है रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। अब सब लोग खुश हैं कि ईमान का घर बच गया है। कुछ दिन बाद दिखाया जाता है कि ईमान के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। सब लोग इंतहाई खुश हैं और शिफा, ज़ीशान, उनके माँ बाप सब जाते हैं ईमान के पास उसको मुबारक देने के लिए, उसका हाल चाल पूछने के लिए। लेकिन सैरिश जो कि घर पर अकेली है, उसको समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। उसने सबसे बिगाड़ कर रख दी है। अब उसके पास कोई नहीं जो उसका साथ दे, उसकी कोई बात सुने या उसको अपनी खुशियों में शरीक किया जाए। सैरिश बिल्कुल अकेली पड़ गई है। फिर वो एक चाल चलेगी, उसके पास वो तस्वीर और वो वीडियोस की कॉपी मौजूद होती है जो कि शिफा ने उसके मोबाइल से डिलीट कर दी हुई है, लेकिन अभी भी सैरिश के पास वो मौजूद है। वो कहती है कि क्यों ना ईमान आपे की ज़िंदगी को ख़राब किया जाए, जिस तरह उन्होंने मुझे उस घर से निकलवाया, मुझे सबकी नज़रों में गिरा दिया, अब मैं भी उनके साथ यही करूँगी, उनका हाल बेहाल कर दूँगी, ऐसा कि वो अपनी ज़िंदगी से पनाह मांगेंगी कि मुझे ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहिए। फिर वो आहद के बाप की तरफ कॉल करती है, उनका हाल चाल पूछती है और उनको कहती है कि मेरे साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हो गई है। जिस पर वो पूछते हैं कि क्या हुआ है बेटा, कैसा क्या हो गया तुम्हारे साथ जो तुम इस तरह की बात कर रही हो। सैरिश बताती है कि मैंने कुछ नहीं किया था
اور پھر بھی احد بھائی نے ایمان آپی نے مل کر مجھ پر الزام لگائے اور مجھے گھر سے نکال دیا، جس پر احد کا باپ کہتا ہے کہ میں تو سمجھا تھا کہ تم خود اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گئی ہو۔ سہرش بتاتی ہے میں اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کے نہیں گئی تھی، ان لوگوں نے مجھے نکالا تھا، مجھ پر الزام لگائے تھے، میں پھر بھی چپ تھی آج تک، لیکن اب شاید میرا صبر ٹوٹ گیا ہے، میرا حوصلہ جواب دے گیا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ احد نے میرے ساتھ کیا کیا؟ اور اس کے بعد بھی میں چپ تھی، میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا کیونکہ مجھے ایمان آپی کی زندگی پیاری تھی، احد کی عزت پیاری تھی، اس لیے میں آج تک چپ رہی۔ لیکن جو کچھ ان لوگوں نے میرے ساتھ کیا اس کی اصلیت آپ کو بتانا بہت ضروری ہے۔ یہ سب کچھ سن رہا ہے احد کا باپ، لیکن اس کا دل کانپ رہا ہے کہ آخر ایسے کیا بات ہے جس کی وجہ سے سہرش مجھے کال کر کے یہ سب کچھ بتا رہی ہے۔ احد نے ایسا کیا کر دیا اس کے ساتھ جو یہ بھی اتنا پریشان ہے اور میں بھی پریشان ہو رہا ہوں۔ سہرش کہتی ہے کہ آپ جب وہ ویڈیوز اور پکچرز دیکھیں گے نا تو آپ کے بھی پیروں تلے زمین نکل جائے گی کہ آپ نے اپنے بچوں کی تربیت ایسی تو نہیں کی تھی، لیکن انہوں نے پھر بھی کیا کر دیا۔ احد کا باپ پوچھتا ہے کہ کیسی تصاویر، کیسی ویڈیوز؟ سہرش تم مجھے سیدھی طریقے سے کیوں نہیں بتا رہی، تم بات کو گھما کیوں رہی ہو؟ سہرش کہتی ہے انکل آپ حوصلہ کریں، میں آپ کو سب کچھ بتاتی ہوں اور صحیح بتاؤں گی۔ وہ کہتی ہے کہ آپ کال بند کریں اور میں آپ کی طرف ساری چیزیں فارورڈ کرتی ہوں۔ وہ کال بند کرتے ہی پکس اور ویڈیوز احد کے باپ کی طرف فارورڈ کرتی ہے۔ یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کی تربیت ایسی تو نہیں کی تھی جیسا کچھ اس نے کر دیا۔ ان کے غصے کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ وہ ایمان کو اور احد کو بلاتے ہیں اپنے پاس اور احد سے کہتے ہیں کہ احد یہ سب کچھ کیا ہے، تم نے سہرش کے ساتھ اتنا ظلم کیا، یہ سب کچھ تم نے سہرش کے ساتھ کیا، یہ سب کچھ دیکھنے سے پہلے میں مر کیوں نہیں گیا؟ یہ سن کر احد کہتا ہے بابا آپ ایسی بات نہ کریں، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا، میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، یہ صرف سہرش کی چال ہے۔ وہ پہلے بھی ہم دونوں کو علیحدہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جیسا کچھ اس نے آتی کے ساتھ کیا وہی سب میرے ساتھ کر رہی ہے۔ ہم لوگوں کو علیحدہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ ایمان اس گھر سے چلی جائے اور اس کی ساری خواہشات پوری ہو جائیں، وہ اس گھر میں آئے بہو بن کے۔ یہ سن کر احد کا باپ کہتا ہے کہ تم اب جھوٹ بول رہے ہو مجھ سے، تم بات کو صحیح طریقے سے پیش نہیں کر رہے یا پھر اپنی صفائی دینے کے لیے یہ ساری بات کر رہے ہو۔ ایمان اپنے سسر سے کہتی ہے پاپا احد بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، سہرش کی یہ چال ہے، اس نے یہ سب کچھ صرف ہم دونوں کو علیحدہ کرنے کے لیے کیا ہے تاکہ ہم لوگ علیحدہ ہو جائیں، ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے بدگمانیاں پیدا ہوں اور ہم ایک ساتھ خوش نہ رہ سکیں۔ احد کے باپ کو یہ سن کے تسلی ہوتی ہے کہ میرا بیٹا ایسا نہیں ہے، اس نے کچھ غلط نہیں کیا۔ وہ دونوں کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے اور کہتا ہے مجھے معاف کر دینا، میں اس لڑکی کی باتوں میں آ گیا۔ وہ فوراً سہرش کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ سہرش خبردار، آج کے بعد تم نے مجھے کال کی یا کوئی میسج کیا یا پھر احد اور ایمان سے کوئی تعلق رکھا تو میں تمہارا برا حال کر دوں گا۔ میرے بچوں کی زندگیوں سے دور چلی جاؤ اور تمہیں ہمارے معاملات میں بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سہرش کو بہت غصہ آتا ہے یہ سب کچھ سن کے کہ میری ایک بار پھر سے انسلٹ ہو گئی۔ ایمان اور احد اب اپنی زندگی میں خوش ہیں اور ان کی زندگی میں اب کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں جس کی وجہ سے وہ علیحدہ ہو سکیں۔ سہرش آہستہ آہستہ گھر میں رہ کر اور کوئی نہ بلائے سہرش کو تو سہرش کا ذہنی توازن خراب ہوتا جاتا ہے۔ سہرش سب کی آپس میں لڑائیاں کرانے کی کوشش کرتی ہے لیکن کوئی بھی سہرش کی کسی بات کا یقین نہیں کرتا، نہ کوئی سہرش کو بلاتا ہے۔ سہرش اکیلی ہی رہ جاتی ہے۔ کچھ دن بعد دکھایا جاتا ہے کہ سہرش روم میں لیٹی ہوئی ہے، بال بکھرے ہیں اور عجیب پاگلوں والی حرکتیں کر رہی ہے۔ شفا آتی ہے، سہرش کو بلاتی ہے تو سہرش عجیب سے جواب دیتی ہے جس سے اس کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اب یہ پاگل ہو چکی ہے۔ وہ لوگ سہرش کا علاج کرانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن سہرش ٹھیک نہیں ہوتی۔ کچھ دن بعد سہرش اسی پاگل پن میں اپنی نبض کاٹ لیتی ہے اور وہاں پر خون ہی خون جمع ہے۔ کچھ دیر بعد جب سب لوگ دیکھتے ہیں تو سہرش کی موت ہو چکی ہوتی ہے اور اس کا بچنا ممکن نہیں۔ ویورز آپ کے خیال میں کیا سہرش کا انجام ٹھیک ہوا؟ اس کے ساتھ یہی سب ہونا چاہیے تھا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک